नाजरीन इकराम, ज़्यादा नहाने से फालज जैसी बीमारी नहीं होती। पेशाब रोकने से लकवा का खतरा होता है। पानी को हमेशा 3 सांसों से पीना चाहिए, इससे फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। रोटी को चबाकर नहीं खाओगे तो कमर का दर्द होगा। जुम्मे को और सुबह को नाखून काट लिया करो, इससे घर में नहुसत नहीं फैलती। रोजाना सुबह के वक्त घर की सफाई करने से रिस्क में इजाफा होता है। ज्यादा पानी पिया करो, गुर्दे खराब नहीं होंगे। रात को दूध पीकर सोया करो, हड्डियां मजबूत हो जाती हैं। कभी टेक लगाकर खाना मत खाओ, इससे सांस की बीमारी का खदशा है। थूक फेंकने से दिमाग की कमजोरी होती है। ठंडा पानी दांतों को जल्द खराब करता है। नीम गर्म पानी पियो, हार्ट अटैक नहीं होगा। शाम को मूंगफली खाने से खांसी की बीमारी हो जाती है। रात के वक्त चेहरे को धोकर सोया करो, अच्छे ख्वाब आएंगे। ज्यादा मीठी चीजें चेहरे पर झुर्रियां लाती हैं। कच्चा लहसुन खाओ, दिल मजबूत होगा। जब भी कोई आपको परेशानी हो, थकावट हो, अदरक वाली चाय पियो, आराम आएगा। निहार में खुशबू वाली चीज सूंघने से इंसान जवान रहता है। इंसान की खुशी बस 10 दिन तक रहती है, चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो। अपने दांतों को हमेशा ठीक रखना है तो हर खाने के बाद कुल्ली करो, सुबह शाम मिसवाक करो। घुटनों पर वजन डालकर ज्यादा देर काम करने से घुटने नकारा हो जाते हैं। दूध के बाद पानी पीने से खांसी जैसी बीमारी लग जाती है। फटकरी के इस्तेमाल से चेहरे पर नमूदार लकीरें और झुर्रियों का खात्मा होता है और चेहरे का रंग साफ होता है। रोमन औरतें यही इस्तेमाल करती थीं। लंबी जिंदगी जीनी है तो रोजाना 2 चीजें निहार में उठकर खा लो, नारियल और खजूर। जो जल्दी सोते हैं और जल्दी उठते हैं उन पर बुढ़ापा जल्दी नहीं आता और वो लंबे अरसे तक जवान दिखाई देते हैं। औरतों में अगर खून की कमी हो तो रात को 3 खजूरें पानी में भिगो दें और अगले दिन सुबह निहार मुंह पानी पी लें और खजूरें खा लें। लेकिन इतना याद रहे, किसी खजूर में कीड़ा ना हो। इलायची वाला दूध रोजाना पी लो, आपका हाजमा बेहतर रहेगा और पुरानी कब्ज भी दूर हो जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब भी कोई इंसान सदका करता है तो वो 70 शैतानों के जबड़े तोड़ता है। गरम खाना हमेशा ठंडा करके खाओ, क्योंकि गरम खाने में बरकत नहीं होती। रोजाना कच्ची अदरक खा लेने से बढ़ती हुई उम्र छुप जाती है और चेहरा जवान नजर आता है। मर्दाना ताकत में इजाफा करने वाली चीजें, भुने हुए चने रोजाना 1 पाव खाना, रोजाना सुबह निहार मुंह दही खाना, बकरे की कलेजी को भून कर खा लें। भैंस का कच्चा दूध पीने से जिनको दायमी कब्ज का मसला हो वो सब अद्वियात छोड़कर अमरूद खाना शुरू कर दें। दायमी कब्ज से जल्दी निजात मिल जाएगी। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना है तो केले खाएं। शादी की बंदिश को जड़ से खत्म करना है तो 40 दिन तक रोजाना या लतीफो अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ पढ़ें, बंदिश खत्म हो जाएगी। अपने मकसद को वक्त से पहले दूसरों को मत बताएं, इससे आपकी कामयाबी के चांस कम हो जाएंगे। ख्वाब में बकरी देखना रिस्क मिलने की निशानी है। ख्वाब में बालों में कंघी करना खुशी मिलने की निशानी है। हाथों में पिलाहट का जाहिर होना जिस्म में आयरन की कमी को वाज़े करता है। ऐसे में केले ज्यादा खाएं। अगर दांत टूट गया है तो कच्चे टमाटर का रस टूटे दांत की जगह लगाएं, दांत दोबारा बहुत जल्दी उग जाएंगे। पैदल चलने से पहले आधा गिलास नीम गर्म पानी पी लो, जिंदगी भर कमजोरी नहीं होगी।
سونے سے پہلے کچھ نیم گرم پانی پی لو، گردے صاف ہو جائیں گے۔ جن کو جسمانی کمزوری ہو اور آنکھیں بہت زیادہ دکھتی ہوں، وہ رات کو سرما لگا کر سو جائیں، قوت باہ بڑھے گی، جسمانی کمزوری دور ہوگی اور آنکھیں بھی ٹھیک ہوں گی۔ رات کو سونے سے پہلے آنکھوں میں سرما ڈالو، یہ سنت ہے۔ کچا امرود کھاؤ، سستی دور ہو جائے گی۔ اگر آپ کی بینائی کمزور ہے تو صبح اٹھتے ہی پالک کے پتوں کو دیکھو، کم سنائی دینے لگے تو رات کو کان میں انگلی پر ناریل کا تیل لگا کر پھیرو۔ پاؤں کے انگوٹھے پر تل کا تیل لگانے سے قد میں اضافہ ہوتا ہے۔ بھنڈی کا سالن بنا کر کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ دانتوں سے ناخن کاٹنے سے نظر کمزور ہوتی ہے۔ پانی میں ارکے گلاب ملا کر پیا کرو، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ سوتے وقت لیمو چاٹو، نیند اچھی آئے گی۔ نہانے کے بعد سیب کھانے سے ڈپریشن کم ہو جائے گا۔ شہد کو سرکے میں گول کر کلی کر لیا کریں، بوڑھے ہو جائیں گے، دانت نہیں گریں گے۔ روٹی پھولی اور نرم کھایا کرو، پیٹ کی چربی اور کمر کی چربی بڑھے گی نہیں۔ سوتے وقت منہ سے پانی آتا ہو تو جامن کا استعمال کرو۔ لال زیرہ دودھ کے ساتھ کھاؤ، جلدی زخم بڑھ جاتے ہیں۔ موٹی عورت کی ناک میں لیموں کا رس ڈالو، پیٹ چند دن میں اندر چلا جائے گا۔ اگر زیادہ وزن کھینچنے کی صورت میں پٹھوں میں کھچاؤ پڑ جائے تو ہلدی میں دودھ ڈال کر پینے سے آرام آ جاتا ہے۔ گنے کا رس پیو، آپ کی آواز سریلی ہو جائے گی۔ انگور کا رس پینے سے معدے کی بیماری اور آدھے سر کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ دنیا کا واحد تیل زیتون کا تیل ہے جو چربی میں نہیں بدلتا۔ یہ موٹاپے سے بچنے کے لیے کمال چیز ہے۔ نہار میں شہد ملا دودھ پینے سے نظر تیز ہو جاتی ہے۔ پانی میں نمک شامل کر کے گھر کے کونوں میں سپرے کرو، مچھر گھر میں نہیں آئیں گے۔ چائے معدے کے لیے بہت نقصان دہ ہے اور بھوک کو ختم کر دیتی ہے۔ بلڈ پریشر کے مریض لوگوں کے لیے نمک کی زیادہ مقدار نقصان دہ ہے۔ سونے والے تکیے کو ہفتے میں 1 مرتبہ ضرور دھو لیا کریں، اس سے آپ کے چہرے پر چھائیاں نہیں پڑیں گی۔ انار کا پھول سونگھو، دماغ بند نہیں ہوگا۔ کالا گیلا رومال گھر میں لٹکانے سے کبھی کوے نہیں آئیں گے۔ یادداشت کی کمزوری ہو یا بھولنے کی بیماری، کھجور اور بادام دودھ کے ساتھ کھا لیا کرو، کبھی کوئی بات نہیں بھولے گی۔ گھر میں خرگوش کو پال لو، گھر کے اندر کبھی زہریلے کیڑے نہیں آئیں گے۔ گھر میں بلی پالو، چوہے نہیں آئیں گے۔ چنے کو شہد کے ساتھ کھاؤ، حمل ٹھہرے گا۔ مولی کھانے سے قبض کھلتی ہے۔ رات کو سونے سے قبل انڈے کی زردی چہرے پر لگاؤ تو چہرہ دودھ کی طرح سفید اور چمکدار نظر آنے لگے گا۔ سرکے کو گرم کر کے کان میں 1 قطرہ ٹپکانے سے کان کا درد ختم ہو جاتا ہے اور کان کے کیڑے مر جاتے ہیں۔ سر میں پیاز کا رس لگاؤ، سر میں موجود جوؤں کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ ہاتھوں پر زیتون کا تیل لگاؤ، اس سے ہاتھ نرم و ملائم ہو جائیں گے۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔